बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया है ताकि इंसान अल्लाह की इबादत करें और एक बेहतरीन जिंदगी गुजारें। इंसान की जिंदगी जो है वो अल्लाह की रजा के मुताबिक अगर गुजारी जाए तो अल्लाह ताला इसमें खुश भी होते हैं और हमें इनाम इकराम से भी नवाजते हैं। लेकिन अगर उसके अहकामात से हट के गुजारी जाए तो अल्लाह ताला नाराज भी होते हैं और आपको जो है वो दुनिया के अंदर भी आपके लिए सजाएं हैं और आखिरत के अंदर भी आपके लिए सजाएं हैं। तो इसलिए ऐसी जिंदगी गुजारे जो आपके लिए जो है वो बेहतरीन जिंदगी हो। आप दुनिया में भी जो है वो कामयाब जिंदगी गुजारें और आखिरत में भी जो है इसके लिए हमेशा तैयार रहें ताकि आप जो है वो कभी भी किसी किस्म के नुकसान से बच जाएं। तो इस बारे में जो है मैनिफेस्टेशंस ऑफ द स्टेजेस ऑफ द ब्लेसिंग द वर्ड्स ऑफ द विजडम वॉल्यूम 9 में हजरत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली रहमतुल्लाह अलैह हमारे लिए बड़ी प्यारी बातें जो है वो हमारी जिंदगी के मुतल्लक, हमारी जो है लाइफ के मुतल्लक, हमारी जो है वो रहनुमाई फरमाते हुए हैं। तो ये बुजुर्गान दीन जितने भी हैं असल में ये हमारी रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने भेजे हैं। अल्लाह ताला ने अपने दीन का इल्म हमें भी दिया है, लेकिन इनकी ज्यादा समझ है कि अल्लाह ताला जिसको जो है वो बेहतरीन चीज जो है वो अता कर देते हैं। तो हिकमत भी ऐसे ही है कि जिसको बेहतरीन हिकमत अता कर देते हैं। तो ये अल्लाह ताला का सारा जो है निज़ाम कुदरत है, वो रूहानी मालज है, हम जो है वो जिस्मानी मालज है। तो जिस्मानी और रूहानी मालज जो है जब दोनों खूबियां किसी के अंदर आ जाती हैं तो उसमें जो है वो सोने पे सुहागा हो जाता है। यानी कि उसमें जो है वो बहुत ज्यादा खूबियां आने की जो है वो जिसमें जो है वो शफा होने के चांसेस जो है वो बहुत ज्यादा हो जाते हैं और दुआ दोनों में जो है वो शफा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। 47 पेज है जी 687 सी जो है रूबिक है, इसके अंदर जो है आपने बड़ी अच्छी बात की है। एक्वेंटस का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। इसमें जो है मे का मतलब ये होता है कि हो सकता है या नहीं हो सकता है, मतलब दोनों चीजें हो सकती हैं। या शल या शुड का लफ्ज आ जाए इसका मतलब ये होता है कि लाजमी, और मे में जो है दोनों इसमें होना या ना होना दोनों चीजें शामिल हैं। मे बी एनीवन, मे बी एनीवन को इस तरह का मतलब का मतलब होता है वाकफियत। वाकफियत जो है वो किसी भी चीज की मुतल्लक, किसी भी शख्स के मुतल्लक, किसी भी जो है वो दुनिया के मुतल्लक जो है वो होनी चाहिए हमें। वाकफियत जो है हम बचपन से लेके बड़े होने तक जो है वो हर चीज के ऊपर ऑब्जर्व करते हैं, ऑब्जर्वेशन करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, देखते हैं। तो यही एक वाकफियत का जरिया होता है। साइंस इसी को कहते हैं, लतीनी जुबान का लफ्ज है। जानना, इल्म रखना, एक्वेंस पैदा करना, वाकफियत पैदा करना, ये सारे जो है जो साइंसी रूह से भी हम जो है वो किसी चीज का जो है वो मुआयना करते हैं, देखते हैं, और उसके बाद जो है वो हम क्या करते हैं, इसको जो है वो जानते हैं किसी भी चीज को या नहीं जानते। लेकिन हम क्या करते हैं, ये असल में होता क्या है इसके अंदर जो है, इसके अंदर होता यह है कि इज ए क्रिटिक। हम हमेशा जो है वो किसी चीज को जो है वो उसके ऊपर तनकीद करते रहते हैं, एक दूसरे के ऊपर तनकीद, लेग पुलिंग, वो ठीक नहीं है, वो गलत है, मैं ठीक हूँ। लेकिन अल्लाह ताला के एक मखलूक जो है असल में क्रिटिक जो है वो, क्रिटिसिज्म अच्छी बात है, पॉजिटिव क्रिटिसिज्म जो है वो यानी कि जो है वो तनकीद करना अच्छी बात है, गलत बात नहीं है। ये असूलियत के मुताबिक है। पॉजिटिव तनकीद जो है वो बंदे को तरक्की की तरफ लेके जाती है।
لیکن نیگیٹو تنقید کیا کرتی ہے؟ بندے کو جو ہے وہ لے ڈوبتی ہے. تو اس لیے جو ہے وہ از اے کرٹک. جب یہ کرٹیسزم ہو جاتا ہے، تنقید ہو جاتی ہے، ہم بچپن سے جو ہے وہ ہمارے والدین جو ہے وہ تنقید کر کے جو ہے وہ ہمیں ڈپریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن ہم جو ہے تنقید کو جب کوئی بندہ پازیٹیو لے لیتا ہے تو اس تنقید کو جو ہے وہ ہمیشہ اس میں جو ہے وہ اپنے آپ کو اوپر لے جانے کی کوشش کرتا ہے. اس تنقید کا جو ہے وہ الٹ کرتا ہے. یعنی کہ جو تنقید ہوتی ہے، جو بھی آپ غلط کام کرتے ہیں یا آپ مطلب فرض کے نشہ سے جو ہے تنقید کر کے آپ کو منع کیا جاتا ہے، یا آپ پڑھائی نہیں کرتے، سستی کرتے ہیں، آپ کے نمبر کم آتے ہیں، تو آپ کو تنقید کر کے اس کو جو ہے وہ بہتری کی طرف لے جایا جاتا ہے. تو تنقید اصل میں کیا ہوتی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ کرٹیسزم جتنی بھی جو ہے وہ ہمیں ہمیشہ جو ہے وہ کامیابی کی طرف لے کے جاتی ہے. لیکن جو نیگیٹو تنقید ہوتی ہے وہ ہمارے لیے جو ہے وہ ڈپریشن کا باعث بنتی ہے، ہمارے لیے جو سٹریس کا باعث بنتی ہے. ہم وہ کام جو ہے جب تنقید ہوتی ہے نا کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے، تم نکمے ہو، تم جو ہے تم جو ہے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، تم EMS کو نہیں پڑھا سکتے، تم یہ نہیں کر سکتے، تم وہ نہیں کر سکتے، اس قسم کی جب تنقید ہوتی ہے تو وہ جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ ایک قسم کا جو ہے وہ کرٹیسزم اس قسم کا جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ بعض کا ڈپریشن میں لے جاتا ہے کہ ہم جو ہے وہ. لیکن ہماری اوپر جو تنقید ہوتی ہے بیسیکلی طور پر ہم اس کو جو ہے وہ بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم اور ڈگریاں لینے کی کوشش کرتے ہیں، اور ڈپلومے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے نالج کو اور اضافہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تنقید سے جو ہے وہ ہم اپنے آپ کو سٹرونگ کرتے ہیں. بہت سے لوگ جو ہے کرٹیسزم کے اندر جو ہے وہ اپنے آپ کو تنقید سے جو ہے بہتر کرتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ تنقید کو اگر پازیٹیو لے لیتا ہے تو اس میں جو ہے وہ اس کی کامیابی کے راستے مزید کھل جاتے ہیں. تو یہ تنقید جو ہے اصل میں ہمیں جو ہے وہ نیگیٹو اور پازیٹیو دونوں پہلوؤں کا جو ہے وہ اثر دکھاتی ہے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جو ہے وہ تنقید کو، کرٹیسزم کو ہمیشہ پازیٹیو لیں. ٹھیک ہے، آج ہم جو ہے کسی جگہ پہ ناکام ہے، کل انشاءاللہ جو ہے وہ کامیاب ہوں گے. قائد اعظم اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ دیر از اے پلیس ایٹ دا ٹاپ وچ از آلویز ویکنٹ. جو ہمیشہ خالی رہتی ہے وہ جگہ جو ہے وہ موجود ہوتی ہے. آپ سے بہتر آپ بھی اپنے آپ کو بہتر سے بہتر کرتے جائیں تو انشاءاللہ وہ وقت ضرور آئے گا کہ جب آپ کو جو ہے آپ موقع آپ کے پیچھے جائیں گے. مطلب کہ آپ کو جو ہے لوگ جان جائیں گے اور آپ کے پیچھے آئیں گے لوگ، اور آپ کو جو ہے یہ کہیں گے کہ ہمیں جائیے، آپ کی ضرورت ہے، اور آپ کی جو ہے وہ ڈیمانڈ بڑھ جائے گی. تو یہ جو ہے آپ کوشش کرتے رہیں، کوشش جاری رہے، وسطہ رہ شذر سے امیدیں باہر رکھ. تو امید ہے کہ آپ جو ہے وہ انشاءاللہ اپنے گول کو حاصل کر لیں گے، مقصد کو حاصل کر لیں گے. راستے میں ہزاروں ہرڈل آئیں گی. ہم جو باتیں کر رہے ہیں ابھی، یہ ہمارا جو لائف سٹائل ہے، ہمارا جو ہے وہ ہیلتھی لیونگ ہے، اسی کے بارے میں ہم باتیں کر رہے ہیں. تو جو آج ہمارا جو ہے ٹاپک ہے، تو یہ ہزاروں ہرڈلز آئیں گی. ہم نے ان ہرڈلز کو جو ہے وہ دور کرنا ہے، ان سے نکلنا ہے، ان سے جو ہے وہ اپنے آپ کو مزید اسٹرانگ کر کے جو ہے ان کی جو ایسی اسٹریٹجیز، ایسے حکمت عملیاں اختیار کر کے ہم نے ان سے ڈرنا نہیں جو ہرڈلز آ رہی ہیں. ہم نے اپنے آپ کو مزید مضبوط کر کے جو ہے وہ آگے کی طرف جانا ہے، اور جو ہے پیچھے نہیں دیکھنا. جو بھی کوئی کہتا ہے، دیکھیں کوئی اپنی زبان سے جو ہے وہ ہمیں برا کہتا ہے، اس میں کوئی بات نہیں، وہ اپنی زبان سے کہتا ہے، لیکن ہم اپنے دل سے اپنے آپ کو سٹرونگ سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو بہتر سمجھتے ہیں کہ ہم اس قابل ہیں کہ ہم یہ کام کر سکتے ہیں. تو اس میں جو ہے وہ اس کی کرٹیسزم اس کے پاس رہے گی، لیکن ہمارے دل کے اندر جو حوصلہ ہوگا وہ مزید بلند ہوگا. بے شک اگر ہمارے اندر وہ کمیاں ہوں گی تو ہم اس کو محسوس کر لیں گے. اچھا دوست وہ ہوتا ہے جو دوستوں کی کمی بتاتا ہے. تو اس میں کوئی بات نہیں، ہم اس کو امپروو کر لیں گے، ہم اس کو مزید اسٹرانگ کر لیں گے، ہم نیکسٹ ٹائم جو ہے اس سے بہتر ہو جائیں گے. تو اس کے بعد جو ہے وہ امید سے جو ہے وہ زندگی جو ہے وہ قائم ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بہتر چانس جو ہے مہیا کر دیتے ہیں. ایک در بند 100 در کھلا. تو یہ جو ہے یہ بات ہے کہ ایک جو ہے وہ اگر دروازہ بند ہوتا ہے تو آپ کے لیے جو ہے ہزاروں دروازے کھل جاتے ہیں. 100 نہیں، ہزاروں دروازے اللہ تعالیٰ کھول دیتا ہے. تو آپ تھوڑا سا جو ہے وہ اپنے نالج کو اپ گریڈ کر کے دیکھیں، تھوڑا سا دنیا کو دیکھ کے دیکھیں، تو آپ کے لیے بہت سی اپرچونٹیز موجود ہیں.
تو وہ جو ہے وہ اپرچونیٹیز آپ حاصل کر سکتے ہیں. آپ کا نالج کم نہیں ہے, ہم جو ہے وہ آپ کا نالج بہت زیادہ ہے بنسبت کہ آپ جو ہے 50,000 دے کے جعلی ڈگری لے کے آئے ہو جگہ سے, تو وہ تو آپ کا نالج نہ ہوا, وہ تو آپ کو جو ہے وہ یہ جو ہے وہ آپ کا تو نالج زیرو ہوا اس کے متعلق جو ہے وہ. لیکن اگر آپ نے جو ہے محنت کر کے جو ہے یہ کوئی بھی ڈگری حاصل کی ہے تو اس کا اللہ تعالیٰ آپ کو بینیفٹ ضرور دے گا, ایک طرف سے نہیں دوسری طرف سے دے گا. آنے والے وقت جو ہے وہ آپ کا بہتر ہو جائے گا. تو ہم اس کو جو ہے وہ ہاؤ ٹو پروموٹ ویل بینگ ہیلتھ لیونگ جو ہے وہ ہم کیسے جو ہے پروموٹ کر سکتے ہیں, اسی کو جو ہے وہ ہم فوکس کر رہے تھے کل. تو اس میں جو ہے وہ 2-3 چیزیں ہم نے کل جو ہے وہ ریفارمنگ کے بارے میں جان لی تھی کہ ہمیں جو ہے کون سی ٹیکنیک کرنی چاہیے کہ ہم جو ہے وہ ریفارمنگ کو کر سکے. فوکس یور اسٹرینتھ, اپنی جو ہے وہ طاقت پہ بھروسہ کریں. لرن فرام دی اسٹریس یو انڈر, جس سٹریس کے اندر جو ہے جس کوفت کے اندر ذہنی کوفت کے اندر رہے تو وہ تنقید کے جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ دیکھے, اور تم جو ہے وہ ہمیشہ دباؤ میں آ کر جو ہے وہ ہمیشہ موقعوں کی تلاش کرے. اوپر ابھرتے ہو, جیسے گیند کو زمین پہ دبایا جاتا ہے نا تو وہ اتنی قوت سے جو ہے وہ اوپر آتی ہے. تو آپ لوگوں کو جب دبایا جاتا ہے, یعنی کہ جو ہے وہ حکیموں کو جب دبایا جاتا ہے تو اتنی قوت سے انشاءاللہ اوپریں گے. اور کل جو ہے وہ ہماری جو گورنمنٹ تسلیم کرے گی انشاءاللہ کہ ہم جو ہے وہ واقعی جو ہے وہ کوئی پاور ہے ہمارے اندر, جو ہے وہ کوئی نالج ہے ہمارے اندر, جو ہے وہ ہم جو ہے وہ لوگوں کا بہتر علاج کر سکتے ہیں دوسروں کی نسبت. ہم ان کا جو ہے وہ تو اس لیے ہم دوسروں پہ تنقید نہیں کرتے, ہم ان کا جو ہے وہ اپنی اصلاح جو ہے وہ بہتر طریقے سے کرتے ہیں. تو اس طریقے سے جو ہے وہ ہم ہمیشہ موقع کی تلاش کو دیکھو اور فائدہ اٹھاؤ. تو ہمیں جو ہے وہ تنقید جو ہے وہ نہیں کرنی, بلکہ جو ہے وہ اپنے موقعوں کو جو ہے وہ پازیٹیو چینج اپنے اندر لا کے جو ہے وہ ہم نے مثبت سوچ اپنا کے جو ہم نے بہتر کرنا ہے. تو اس میں جو ہے وہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, اس میں جو ہے چینج یور بیہیویئر, اپنے رویے میں اندر تبدیلی پیدا کریں. رویے میں تبدیلی کیسے کی جاتی ہے جی, بڑی زبردست باتیں ہیں کہ جو بھی ابھی سختیاں ہو رہی ہیں ہمیں برداشت کرنا ہے کہ انشاءاللہ دیر از اے گڈ ٹائم کمنگ. ہمارا یہ اصول ہے کہ ہم جو ہے یہ جو ہے وہ تو بی اسٹارٹ اپ, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ برداشت کرنے والے بن جائیں کہ ہر وقت جو ہے برداشت کریں, کوئی بات نہیں. آج ان کا جو دور ہے یہ جو ہے وہ یہ لوگ جو ہے ہم پہ سختیاں کر رہے ہیں, ان کے ہاتھ میں جو ہے گورنمنٹ نے ڈنڈا دیا ہوا ہے, تو ان کا جو ہے وہ اختیار جو ہے باب اختیار بنایا ہوا ہے. کل کو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جو ہے وہ باب اختیار بنا دیں گے, کوئی بات نہیں. دن جو ہے وہ پھرتے رہتے ہیں, جیسے کہ پہیا چکا جو ہے وہ آگے پیچھے ہوتا ہے, جو رات دن آتے ہیں, یہ دنیا کا نظام ہے, چلتا رہتا ہے. تو انشاءاللہ جو ہے وہ کل ہربل کا نظام آ جائے گا. آج جو ہے یہ جو چند لوگوں کا جو ہے یہ لوگ اس سے جو ہے وہ پریشان ہے. میں نے 90% لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ جو ہے وہ مستقل جب دوائیاں کھاتے ہیں, سیڈیٹیو دوائیاں کھاتے ہیں, 4 سال 5 سال میں ہاسپٹل میں کیوں بیٹھتا ہوں. میرے پاس جو آتے ہیں 5 سال سے دوائی کھا رہے ہیں جی. ہمارا بندہ جو 3 ماہ سے جو ہاسپٹل میں داخل ہے, اس کا کوئی جو ابھی تک آپریشن ہوگا اس کا پتہ نہیں کب ہوگا. تو یہ جو ہے ڈیلی کی روٹین ہوتی ہے کہ ہمارے پاس جو پیشنٹ آتے ہیں, ویسے تو ہم مریض کو مریض کہہ نہیں سکتے کیونکہ ہمارے جو ہے گورنمنٹ نے ہمیں اختیار ہی نہیں دیا مریض کو. ہم مرض لکھ سکتے ہیں رجسٹر پہ, لیکن اس کو کہہ نہیں سکتے, ہم اس کو سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتے. یہ ہماری گورنمنٹ نے ہمیں جو ہے وہ انعام دیا ہوا ہے کہ ہم پوسٹ گریجویٹ ہو کے بھی جو ہے وہ کسی مریض کو مریض نہیں کہہ سکتے. یہ ہمارا جو ہے وہ انعام ہے, یہ ہماری گورنمنٹ نے ہمیں جو ہے وہ امینڈمنٹ نہیں کرتی اس کے اندر جو ہے وہ ایک گریجویٹ بندہ جو ہے جس میں میڈیکل جو ہے وہ پورا ہربل میڈیسن پڑی ہوئی ہے, اس کو جو ہے یہ مرض کو مریض کرنے کا اختیار نہیں ہے. تو یہ جو ہے وہ تو ہمارے پاس تو سارے تندرست بندے آتے ہیں کیونکہ مریض تو کوئی آتا ہی نہیں ہے. تو اس طرح سے جو ہے ہم ان کے سب چیزوں کو جو ہے برداشت کریں, اور پھر کیا کریں جی, ٹالرنٹ رہیں, یعنی کہ اپنے نقطہ نظر کو جو ہے وہ ہمیشہ بیان کرتے رہیں. یہ جو میں بیان کر رہا ہوں, جو بھی بات کر رہا ہوں, یہ گورنمنٹ کے خلاف نہیں ہے, لیکن ہم اپنے حقوق کی جو ہے وہ زبان بول رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے یہ حق ملنا چاہیے پوری دنیا کے اندر, انڈیا کے اندر. باقی میں نے اتنے ملکوں کی سیر کی ہے, وہاں جتنے بھی جو ہے گریجویٹس ہیں, میڈیکل گریجویٹس ہیں,
उनको ये इख्तियार हासिल है कि मरीज को मरीज कह सकते हैं, वो मेडिकल सर्टिफिकेट दे सकते हैं। इंडिया के अंदर जो है वो 70 स्केल के अंदर, होम्यो डॉक्टर भी 70 स्केल के अंदर है, हकीम भी 70 स्केल के अंदर है, और ये मेडिकल ग्रेजुएट भी 70 स्केल के अंदर है। लेकिन हमें जो है ये इख्तियार नहीं है। पता नहीं हमारी गवर्नमेंट कहाँ सोई हुई है और कब इसको होश आएगी कि ये जो है वो ये लोग भी जो है वो है असल में जो है ये हमारे अंदर तो इत्तेहाद नहीं है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम जो है वो आज चल रहे हैं। तो नाराजगी और गुस्सा पर काबू पाना सीखें। तो मुझे थोड़ा सा जो है ये जब ये इशू आता है तो मुझे थोड़ा सा जो है ये, तो इसलिए मैं काबू पाने की कोशिश कर रहा हूँ। प्रैक्टिस एंगर मैनेजमेंट जो है वो कोशिश करता हूँ कि मैं अपने आप पे काबू रखूं। लेकिन ये मैं जो है वो 22 लाख मरीज देखे जो है वो भी अभी तक जो है ये मतलब कि जो है वो उसको मरीज को मरीज ही नहीं कह सकता। ये कैसा जो है निजाम जो है पाकिस्तान है जी। कि 30 साल सर्विस के अंदर जो है वो गवर्नमेंट सर्विस मैंने की है, और उसके अंदर मैंने आज तक किसी मरीज को नहीं देखा है। मैंने किसी मरीज को मरीज कह ही नहीं सकता हूँ। कितनी दुख की बात है कि मुझे गवर्नमेंट ने जो है वो रखा भी है, एज ए तबीब रखा है, लेकिन मैं किसी मरीज को मरीज कह नहीं सकता। तो मैं तंदुरुस्त बंदों को दवाइयां देता जा रहा हूँ, तकसीम करता जा रहा हूँ। अफसोस की बात है ये। तो प्रैक्टिस योर एंगर कंट्रोल जो है इसको हम करेंगे तो गेट ऑर्गेनाइज, अपने आप को मुनज़्ज़म करें। आप जो है वो जब मुनज़्ज़म करेंगे तो इंशाल्लाह जो है वो आप बहुत बेहतर हो जाएंगे। तो इसी तरीके से जो है हवादार जगह पर रखें, वेंटिलेशन अपने आप को रखें, और जो है वो तंज़ो मज़ा, ये थोड़ा सा तंज़ो मज़ा जो है मैं अपने मेडिकल ग्रेजुएट्स भाइयों को करता हूँ। तो इसके लिए मैं माजरत ख्वाह भी हूँ कि उनकी जो है तंज़ो मज़ा ही हमेशा चलती रहती है। कि अब एक बंदा जो है वो सिंपल FSC 3rd डिवीजन में करके जो है वो ये नखलिस्तान से डिग्री लेके आता है, या मतलब कि जो है वो मैं आपको क्या बताऊं कि जो यहाँ पे हो रहा है, जो पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, जो पाकिस्तान के कानून के अंदर हो रहा है, जो पाकिस्तान के हॉस्पिटल में हो रहा है, तो ये जो है मेरी इसीलिए जो है वो थोड़ी सी मेरी आवाज जो है बन जाती है। जो ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन TCM के अंदर से वो यूनिवर्सिटी से डिग्री लेके आ रहा है बंदा, 4 साल उसे ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन पढ़ी है, और 5वें साल उसको जो है ये एलोपैथिक की डिग्री थमा के उसको जो है पाकिस्तान भेजा जाता है। तो ये कौन सा इंसाफ है, किस किस्म का इंसाफ है? तो वो उसको जो मतलब ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन जो है वो बहुत सी यूनिवर्सिटी वहां पे चाइनीज के अंदर करवा रही है, और वो वहां से जो है 4 साल वो ट्रेडिशनल मेडिसिन पढ़ के आता है, उसको वो एक्यूपंक्चर और ये जो है ये ट्रेडिशनल मेडिसिन जो है एक्यूप्रेशर और ये सारा कुछ करवाते हैं, और उनको जो है वो एनाटॉमी फिजियोलॉजी पढ़ा के उसके बाद जो है ये यहाँ पे जो है वो एलोपैथिक उसको अलाउ हो जाती है यहाँ पे आके। हमारी समझ से जो सारी बातें बाहर है, तो ये जो है वो, और यहाँ पे जो ग्रेजुएट्स हैं उनको जो है वो हाथ भी नहीं लगाने देते, हालांकि उनकी दवाइयां जो है वो ये सारे लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हमें जो है वो तंजो मजा इसलिए थोड़ी सी जो है वो करनी चाहिए। तंजो मजा असल में ये होता है, मतलब जो उम्र जो है वो असल में ये है कि हम जो है वो अपने भाइयों को तनकीद नहीं करते, वो हमारे भाई हैं, मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं, हम उनकी इज्जत करते हैं, हमारे एहतराम के काबिल हैं, लेकिन असल में जो है वो हमारे हकूक को सलब कर लिए गए हैं। इसलिए थोड़ा सा हम उनको जो है वो मजाहिया तौर पे जो कुछ ऐसी चीजें जो है वो बयान कर लेते हैं। इसीलिए जो है वो मूड को बेहतर रखें और अपने खलफशार को जो है वो हमेशा ज़ाहिर करते रहें। ये जो जितने भी खलफशार अभी मैं बयान कर रहा हूँ, तो ये इस तरीका से जो है वो ज़ाहिर करने से ही जो है वो थोड़ा सा दिल का बोझ हल्का होता है। वरना क्या होगा कि हम दिल की जुबान पे आते आ ना सके, तो इस तरीके से हम दिल ही दिल में घुट के जो है वो मर जाएंगे। तो लेकिन ये है कि हमारी जबान पे जो है ये शिकवे जो है वो आ नहीं सकते, लेकिन शिकवे हैं। तो इनको जो है गवर्नमेंट को जो है अमेंडमेंट करना चाहिए अपने इलाज के अंदर। एक तबीब जो है जो सरकारी तौर पे आपने बिठाया हुआ है, उसको ये मरीज चेक करने का इख्तियार दिए हुए हैं, उसको जो है वो दवाई देने के इख्तियार आपने दिए, तो मरीज को मरीज भी कहने के इख्तियार है। ये कैसा इंसाफ है? तो हम जो है वो टाइम मैनेजमेंट की बात करते हैं, टाइम जो है वो बहुत ज्यादा हो रहा है, तो इसलिए हम इसकी जो जल्दी जल्दी बात कर लेते हैं। टाइम को जो है वो मेक ए लिस्ट, अपनी लिस्ट बनाए, जो भी आपने काम करने होते हैं सुबह से रात तक, जो मैंने पढ़ाना है, मेडिकल कॉलेज में जाना है, अपनी ड्यूटी सारे अंजाम देनी है, उसके बाद ट्यूशन पढ़ानी है, उसके बाद क्लिनिक पे आना है, मरीजों को चेक करना है, दवाइयाँ लानी है, ये सारी जो है मेरी ड्यूटीज है। उसके बाद जो है मैं कोर्ट में जाना है, जो भी मेरे मतलब केसेस होते हैं उनको मैंने डील करना होता है। तो ये सारा जो है सारा दिन की एक रूटीन बनी होती है। तो उसको जो है टाइम मैनेजमेंट ना हो तो मैं जो है वो
کبھی بھی اپنے شیڈیول جو ہے اس کو جو ہے وہ فالو نہیں کر سکتا کہ آپ کے سامنے میں نے 8 بجے پورے آنا ہوتا ہے یہاں پہ، تو 8 بجے جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ لیکچر ڈلیور کرنا، اس کی تیاری بھی کرنی ہوتی ہے. یہ سارے ٹائم مینجمنٹ ہے جس کی وجہ سے میں جو ہے وہ ان ٹائم جو ہے وہ آپ کے ساتھ بات کرنے کے جو ہے وہ قابل ہو جاتا ہوں. تو واٹ مسٹ بی ڈن، کس میں کیا کرنا چاہیے، کون سی چیز ضروری ہے اس کو کرنا چاہیے، واٹ شوڈ بی ڈن. میں نے ابھی مسٹ اور شوڈ میں اور میں فرق آپ کو بتا دیا ہے کہ بہت زیادہ ضروری چیز جو ہے وہ پہلے کر لیں آپ. تو واٹ وڈ بی لائک ٹو یو، آپ کس چیز کو کرنا پسند کرتے ہیں. میں آپ کو جو ہے وہ لیکچر دینا زیادہ پسند کرتا ہوں کہ میرے بھائی اور میرے جو ہے وہ دوست اس وقت میرا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، تو میں نے ان سے جو ہے مخاطب ضرور ہو رہا ہے 8 بجے پورے، تو مجھے خوشی ہوتی ہے، تو میں لائک کرتا ہوں ان چیزوں کو. تو اس لیے جو ہے وہ ہم پورے 8 بجے جو ہے آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتا ہوں. کٹ آؤٹ دی ٹائم ویسٹنگ، تو میں اپنا ٹائم کو ویسٹ نہیں کرتا. تو آپ کے مطلب اس کے بعد جو ہے وہ پیشنٹ آنے شروع ہو جاتے ہیں، تو میں اپنا جو ہے اسٹڈی بھی جاری رکھتا ہوں. آپ نے جو ہے وہ کتابیں میرے پاس کلینک میں موجود ہیں، ان کو پڑھنا شروع کر دیتا ہوں. میرا ٹائم اس طریقے سے جو بہترین پاس ہوتا رہتا ہے. تو میں جو مارننگ ٹائم جو لیکچر دینا ہوتا ہے اس کی تیاری کرتا ہوں. اس کے بعد جو ہے میں لا کو پڑھ لیتا ہوں جو میں نے کیسز اٹینڈ کرنے ہوتے ہیں. تو یہ سارا جو ہے وہ ایک روٹین میٹر ہوتا ہے جو میں ڈیلی کرتا ہوں. تو اس طریقے سے آپ لوگ بھی اپنے ٹائم کو مینجمنٹ کریں جس کی وجہ سے آپ بہتر زندگی جو ہے وہ منظم زندگی گزارتے ہیں. لرن ٹو ڈراپ دی ان امپورٹنٹ ایکٹیویٹیز، تو غیر ضروری چیزیں جو ہے وہ میں چھوڑ دیتا ہوں، میں نہیں کرتا ہوں. میرے اب دوائیوں ہفتے میں 1 دن لانی ہے، تو میں نے وہ باقی دنوں میں جو ہے وہ اگر وہ ختم بھی ہوگی تو کسی سے پکڑ کے جو ہے وہ گزارا کر لینا ہے. 2 ہفتے میں 1 دن میں نے بازار جانا ہوتا ہے، وہ لے آتا ہوں. سے نو، آپ نے آپ کو نو کہنا جو ہے سیکھیں، اور اس کے بعد ڈیلیگیٹڈ جو ہے وہ ہمیشہ ڈیلیگیٹ رہیں. تو نو کہنے سے جو ہے وہ کیا ہوئیں گے کہ ہم جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ مندوب نہیں بنیں گے، ہم جو ہے وہ کسی کو جو ہے وہ ایسے لارے نہیں لگائیں گے، تو غلط بیانی جو ہے جھوٹ نہیں بولیں گے. پراپر وینٹیلیشن جو ہے وہ فیسلٹیز ہمیں جو ہے وہ مہیا ہونی چاہیے کہ ہم جو ہے وہ. اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ اب اتنی محنت کرنے کے بعد جو صبح 5 بجے اٹھنا اور رات کو 11 بجے تک 12 بجے تک جاگنا اور سونا، مناسب ٹائم سے جو ہے سونا، تو یہ جو ہے یہ جتنی اسٹرگل کرتے ہیں ہم لوگ سارا دن، میرے طرح باقی لوگ بھی کرتے ہیں. تو اس میں جو ہے وہ کیا کرنا چاہیے، ہمیں سب سے پہلے جو ہے اپنی خوراک کا خیال، ایگزامن یور ڈائٹ، جو ہے وہ اپنی خوراک کا خیال رکھیں. اس میں کیا کریں جی، آپ جو ہے وہ لو جو ہے وہ کیا کریں، نمک کا استعمال کریں، شوگر کا کم استعمال کریں، ریفائن کو اور کاربوہائیڈریٹس کا کم استعمال کریں. کافی جو ہے وہ دیکھیں گے بندہ تھک جاتا ہے، اتنی زیادہ محنت کرنے کے بعد جو ہے بندہ تھک جاتا ہے. تو کافی جو ہے 1 آدھ کپ جو چائے کا میں پی لیتا ہوں، تو آپ بھی جو ہے وہ پی سکتے ہیں. تو اس لیے جو ہے وہ مناسب جو ہے وہ کافی یا چائے جو ہے وہ 1 آدھ کپ جو ہے وہ پی لیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنی ڈائٹ کے اندر ہمیشہ جو ہے وہ سبزیاں، پھل اور وٹامنز اور پانی کا استعمال بہت زیادہ ضروری ہے. میرے پاس 3 بوتلیں ہر وقت جو ہے وہ میرے کلینک میں پڑی ہوتی ہیں. اسی طرح سے جب میں گھر جاتا ہوں تو میرے ٹیبل کے اوپر جو ہے نا، جس پہ میں اسٹڈی کرنی ہوتی ہے، کھانا کھانا ہوتا ہے، تو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ پانی کا پورا جگ اور 2 گلاس جو ہے پڑے ہوتے ہیں. میری مسز کو پتا ہے کہ انہوں نے آ کے جو ہے وہ دفتر سے آ کے جو ہے وہ لازمی پانی پینا ہے، اگلے فنکشن کے لیے تیار ہونا، تو اس لیے پانی پی کے جو ہے وہ. اور رات کا کھانا میں کبھی مس نہیں کرتا ہوں، بے شک 11 بجے جاؤں، بے شک کتنے بجے بھی جاؤں، میں رات کا کھانا ضرور کھاتا ہوں. تو آپ بھی جو ہے وہ کبھی بھی جو ہے رات کا کھانا جو ہے مس نہ کریں. تو آپ ہمیشہ جو ہے وہ رات کا کھانا کھائیں. اور اس کے بعد جو ہے جب آپ سوئیں پراپر نیند جو ہے وہ لیں، گیٹ منیمم 6 سے 8 گھنٹے تک جو ہے وہ آپ ریسٹ کریں، پراپر نیند لیں. تو اس طریقے سے آپ کی صحت بہت بہتر ہو سکتی ہے. تو اس طریقے سے جو ہے وہ آپ ڈیلی جو ہے وہ ایکسرسائز کریں. ڈیلی ایکسرسائز میں کم از کم جو ہے 20 منٹ تک جو ہے وہ آپ دوڑ لگائیں، اور 5 ٹائم جو ہے وہ 1 ہفتے کے اندر یہ کام لازمی کریں. اور اس کے بعد جو ہے وہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ آپ کے بہت سے ہارمون، جس میں جو ہے اینڈوفرون ہارمون جو ہے وہ آپ کا ریلیز ہوگا، جو آپ کے لیے بہت مفید ہے، آپ کو طاقت اور توانائی اور آپ کو جو ہے وہ جسم کو جو ہے کھول دے گا، آپ کو جو ہے بڑا مفید کرے گا. اسی طریقے سے جو ہے وہ گٹ گٹ کے نام مرے، سیدھی بات ہے جی. مطلب یہ ہے کہ میں جب بھی میرے کو پرابلم ہوتے ہیں تو میں اپنے دوستوں کے پاس چلے جاتا ہوں. خاص طور پہ علی شاہ صاحب کے پاس چلے جاتا ہوں، ڈاکٹر علی شاہ صاحب. اب تو میں ان کو ڈاکٹر نہیں کہتا ہوں، میرے کلاس چلے، اس لیے جو ہے وہ اکثر جو ہے میں ڈاکٹر علی شاہ صاحب کے پاس چلے جاتا ہوں. میرے بڑے پیارے دوست ہیں، وہ مجھے گائیڈ بھی کر دیتے ہیں. ایک بڑے اچھے اور شاہ صاحب ہیں، کاشف شاہ صاحب، ان سے میں کنورسیشن کر لیتا ہوں. تو اس لیے جو ہے شیئرنگ جو ہے وہ ٹاکنگ اینڈ شیئر جو ہے وہ آپ بھی کریں اپنے دوستوں سے، اپنی فیملی سے، اپنے جو ہے وہ والدین سے،
अपने बहनों भाइयों से जो भी प्रॉब्लम है आप उनको जो है शेयर कर लें। इस तरह से जो है वो आप जो है वो एक अच्छे मेंबर जो है वो बन सकते हैं, अच्छे दोस्त बन सकते हैं। आपके दोस्तों से जो है वो आपने जो भी मतलब मसाइल हैं या छोटी छोटी बातें हैं गपशप लगानी हो तो आप जो है वो जरूर उनके साथ जो है वो शेयर करें, अपने मुस्तकबिल के जो है वो फैसलों को शेयर करें। और इस तरीका से जो है मतलब कि जो भी आपके दोस्त हैं वो आपके लिए जो है वो बहुत फायदा मंद और मुफीद साबित हो सकते हैं। इस तरीके से जब आप करेंगे तो आपको बड़ा जान से जो है वो फायदा मिलेगा। तो ऑर्गेनाइज करें अपने आप को, तो मेक द इंक्रीज एफर्ट फॉर द ऑर्गेनाइज ऑफ योर लाइफ, अपनी लाइफ को ऑर्गेनाइज करें। तो ऑर्गेनाइज करने से कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की लाइफ को देख ले, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ को देख ले, या कि आप जो है वो कैसे जो है वो और इसी तरीके से आप जो है वो ये हकीम मोहम्मद सईद की लाइफ के बारे में हमने कल बात की थी परसों, तो उनकी लाइफ को देख लें। तो मेक द इंक्रीज एफर्ट्स टू रिक्राइज ऑर्गेनाइज टू योर लाइफ, तो अपनी लाइफ को बेहतर में जो है करने में, मुनज़्ज़म करने में जो है वो अपनी हमेशा जो है कोशिशों को जारी रखें। तो इससे जो है वो क्या होगा कि आप जो है वो बहुत बेहतर जो है वो, और इसी तरीके से आपने टाइम मैनेजमेंट की पहले बात कर ली है, तो टाइम मैनेजमेंट जो है वो हमेशा जो है वो करते रहें। तो अपने आप को चार्ज कैसे करें, टेक चार्जेस जो है वो चार्ज कैसे करें। तो टेक चार्जेस ऑफ योर लाइफ जो है पर आपने जो है वो जो भी आपको अच्छी चीजें लगती हैं उनको जो है वो पढ़ें, उनको देखें, टीवी वगैरह को देखें, और जो है वो ऐसी चीजों को जो है सिंपली तौर पे जिसमें आप कामयाबी महसूस करते हैं, और ऐसी सिचुएशन को जो है वो एंजॉय करें कि जब आपको जो है वो जॉब मिली, आपको जो है ये कोई मतलब अल्लाह ताला की नेमत मिली, बेटा मिला, बेटी मिली, तो ये सारी जो है वो एंजॉय वाली बातें होती हैं। तो आपकी मिसेज जो है वो उनसे एंजॉय करें, अपने घर वालों से जो है वो एंजॉय करें, अपने दोस्तों के साथ जो है वो जब उनसे मिलते हैं उनको स्ट्रेस दूर होती है, गपशप लगाते हैं, तो आप जो है वो मेंटली तौर पे जो है वो बहुत ज्यादा एग्जॉस्ट हो जाते हैं, तो इस तरह से आप रिचार्ज हो जाते हैं। तो इस तरह से जो है वो अपने आप को एग्जॉस्ट करने से जो है वो आप रिचार्ज हो जाएंगे। फाइंड बैलेंस इन दी इन ऑल दैट यू डू, कि आप जो है वो हमेशा जो भी आप कर सकते हैं इसको जो है वो हमेशा मुतवाज़ा रखें, अपनी ग़िज़ा को मुतवाज़ा रखें, अपने कामों को मुतवाज़ा रखें। ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं, रोज़ी तो अल्लाह ताला ने देनी होती थी, इसलिए जो है वो आपने हर चीज़ को जो है मैनेज करें, और हमेशा जो है वो अ, अपने आप को जो बेहतर रखें। तो हमेशा जो है कभी भी किसी से झूठा वादा ना करें। झूठ बोलना तो बिल्कुल जो है अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। मुनाफिक की 3 निशानियाँ अल्लाह ताला ने जो है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दी है कि ये निशानी है। तो इसलिए जो है वो आप मुनाफिक ना बने, तो हमेशा क्या करें जो है वो स्टॉप जो है वो प्रॉमिसिंग जो है वो इसको खत्म कर दें। क्या करें कि नेक्स्ट वाली बात जो है वो छोड़ दें। मैं नेक्स्ट नहीं, मुझे कभी अपने अगले सांस का नहीं पता, टुमारो को भी छोड़ दें, लेटर को भी छोड़ दें, नाउ वाली बात जो है वो करें कि अभी जो होगा अभी मैं कर सकता हूँ, ये हो जाएगा, जो नहीं होगा इसको जो है गो रीड ऑफ द डीड, डीड योर गुड गो, वो जो है आप कर सकते हैं उसको जो है वो कर ले, जो नहीं कर सकते उसको छोड़ दे। और कभी भी जो है किसी को जो है लारा ना लगाए, किसी को गलत बयानी ना करे, झूठ ना बोले, और ऐसे ना करे मैं ये कर दूंगा जी, लाफे ना मारे, फड़े ना मारे कि मुझे जो है ये मेरे मुझे तो फलां साहब जानते हैं जी, मैं आपको लगवा दूंगा जी, कोई ऐसी बात नहीं जी, मैं तो ये कर सकता हूँ जी, मैं अखबारी रिपोर्टर हूँ, मैं फलां हूँ। ये बातें जो है ये करने वाली नहीं होती। तो जो अगर आप कर सकते हैं तो अभी करें, नहीं कर सकते तो सावधान ना करें। लो ठीक है, तो बंदा जो है वो उसमें छछपन में नहीं रहता, आपके लारे में नहीं रहता, वो कोई और रास्ता तलाश कर लेता है। उसमें जो है वो नो करने से जो है वो आपने उसको दिल के अंदर जो है वो ये गुस्सा नहीं रहता, तो वो अपने आप को जो है वो दूसरे रास्ते पे लगा लेता है, आपसे भी नाराज नहीं होता। जब आप नो कह देते हैं तो उसका मतलब ये है कि आप मेरा काम नहीं कर सकते, तो मुझे जो है वो कोई नई रास्ता जो है वो अख्तियार कर लेना चाहिए। डू समथिंग यू लव, ऐसे काम करें जिनसे आप मोहब्बत करते हैं। तो फाइंड योर्स, अपने आप को तलाश करें। बाबा बुल्ले शाह भी यही फरमाते हैं कि आपने जो है वो अपने आप को लभे ही नहीं, तो बाकी जो है दुनिया को जो है वो तलाश करते रहे, और अपने आप को तुम तलाश नहीं कर सके। तो इसलिए जो है वो हैव ए फन, जो है वो कोई जो है वो फन अपनी जिंदगी के अंदर जो भी आप बेहतर कर सकते हैं, जैसे कि जो है वो ड्रामे टीवी वगैरह देखने से बाद जो है वो बड़ा मजा आता है। और खास तौर पे जो है ये जितने भी हमारे दौर में ड्रामे हुआ करते थे, उसमें जो बड़ी प्यारी जो है तलकीन शाह जो है वो आयत करते थे जनाब, अपना अशफाक अहमद खान के जो है वो
बानो कुत्सिया के ड्रामे हमारे दौर में हुआ करते थे, बड़े प्यारे प्यारे जो टाकरा एक जो हुआ करता था दिलदार पट्टी का। तो हमें जो वो चीज़ रामगढ़ बड़ा प्यारा जो है वो तारक अजीज का, इस तरीके से जो है वो ये पुरानी चीजें जो हमारे दौर में ये फन थे सारे। और अब के दौर में वो चीजें नहीं है, अब तो अजीब से ड्रामे और अजीब सी जो है वो सिचुएशन हो गई है, तो वो चीजें जो है वो खत्म होती जा रही हैं। तो इसलिए जो है वो अपने तंजो मजाक को जो है वो सेंस को हमेशा जो है वो कायम रखें। तो मेरी बहुत सी जो है तंजो मजाक की जो है वो किताबें भी हैं और बहुत से मज़ामीन भी मेरे तर्ज़ मज़ाक के हैं, जिसको जो लोग पढ़ना चाहते हैं तो ये जो है वो इसमें जो है वो मैगजीन में जो है छपते हैं, फैमिली हेल्थ में भी छपते हैं और होम्योपैथिक रसाले के अंदर भी छपते हैं। तो इस तरीके से जो है जो उनको पढ़ना चाहते हैं तो ये सादा तंज़ुम्ज़ा होती है, इतनी ज़्यादा जो है वो नहीं होती, तो वो बड़े मज़ामीन जो है वो अक्सर लोग पसंद भी करते हैं और मुझे भेज भी देते हैं उनको जो है ये। तो इसलिए जो है वो तंज़ुम्ज़ा की जितनी भी जो बातें होती हैं, ये असल में जो है ये जितने मेरे मेडिकल ग्रेजुएट भाई हैं, इनकी जो है मैं बातें करता हूँ कि ये इस तरह से जो है वो करते हैं, तो उनको तनकीद नहीं है, ये तो मतलब जो है ये हकीकत बातें होती है, तंज़ुम्ज़ा होता है, तो हम जो है वो एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत और सलूक इत्तेफाक से जो है वो हॉस्पिटल के अंदर रहते हैं और इस तरीके से वो हमारी इज्जत करते हैं, हम उनकी इज्जत करते हैं। तो इस तरीके से ऐसा कोई मसला नहीं होता। तो ये सारा दिन जो है वो तंज़ो मज़ाक चलता रहता है। वो हमें जो है वो हकीम साहब कह के जो है स्पेशली तौर पे जो है वो जब पुकारते हैं तो हम भी उनको कहते हैं जी डाकदार साहब। तो वो डाकदार साहब का मतलब आपको पता है कि डाक लाने वाले जो होते हैं उनको हम डाकदार कहते हैं। तो इस तरीके से जो है वो ये तंज़ो मज़ाक के सिलसिले जो है वो चलते रहते हैं। क्योंकि हमारे कोलीग हैं, आप भी अपने कोलीगों से जाओ, कोई भी जाओ, इस किस्म की तंज़ुम-ज़ा की बातें जो है चलती रहती हैं। तो इसलिए मैं डॉक्टर साहब को बहुत मशकूर हूँ, इंशाल्लाह ये कल आखिरी प्रेज़ेंटेशन होगी, अभी थोड़ा-सा रहता है, तो कल इसके बारे में ये आखिरी प्रेज़ेंटेशन होगी, तो उसके बाद हम जो है फ़ोक के बारे में या ये स्मोक के बारे में जो बात करेंगे, इसकी बीमारियाँ और इसमें जो है वो दमा जो है ये फ़ोक का क्यों होता है, कैसे होता है और खाँसी, नज़ला, ज़ुकाम जो है वो बहुत ज़्यादा लोगों को स्मोक की वजह से हो रहा है। और ये स्मोक जो है ये इसका हम कैसे प्रॉपर हल कर सकते हैं और इससे हम कैसे बच सकते हैं और उसके जो है वो कैसे इलाज कर सकते हैं। तो आखिरी बात जो है हमारा जो है हॉस्पिटल के अंदर रेनोवेशन हो रही है, जिसकी वजह से हमारा जो ओपीडी जो है ये 46 नंबर कमरे से जो है वो बलाल वार्ड के अंदर शिफ्ट हो गया है। तो जो दोस्त जो है वो तशरीफ लाना चाहते हैं, वो हिकमत की दवाई लेना चाहते हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि वो बिलाल वार्ड के अंदर जो है वो तशरीफ लाएं। बिलाल वार्ड के अंदर पहला कमरा जो है वो मुझे दिया गया है। तो ईएनटी वालों का वो बिलाल वार्ड, ईएनटी और स्किन का जो है वो आधा आधा वार्ड है, तो उसके अंदर सबसे पहले जो है वो पहला ही कमरा जो है वो मुझे दिया गया है, ताकि जो भी ओपीडी सारी जो है वो वार्डों के अंदर शिफ्ट कर दी गई है। तो इसलिए जो है मुझे पहला कमरा जो है उन्होंने दिया है, आगे ईएनटी वालों का कमरे हैं, आगे जो है स्किन वालों के कमरे हैं। तो इस तरीके से जो है जो उनके जो है पहला कमरा जो है वो मुझे दिया गया है। तो हमारी ओपीडी यहाँ से बंद हो गई 46 नंबर कमरे से जो है वो बिलाल वार्ड सिविल अस्पताल जो है वो अलाइड हॉस्पिटल 2 जिसको आप कहते हैं, उसके अंदर जो है ये हिकमत की जो है ओपीडी जो है वो हकीम या शोभा तिब को उसको उसके अंदर शिफ्ट कर दिया गया है। तो जितने भी दोस्त है बाब उनके लिए इतला अर्ज है कि वो जो है वो कल से इंशाल्लाह जो है वो मैं वहां पे बैठूंगा। तो कल से जो है वो बिलाल वार्ड के अंदर जो है वो पहले कमरे के अंदर जो है वो आप तशरीफ लाएं। तो मैं सबका बहुत मशहूर हूँ, खासतौर पर डॉक्टर साहब का और अपने भाइयों और दोस्तों का। इंशाल्लाह हम इसको कल वाइंड अप कर लेंगे जो हमारी प्रेजेंटेशन चल रही है। तो उसके बाद हम स्मोक के बारे में जो है बात करेंगे। तो कोई भी क्वेरी हो या कोई क्वेश्चन हो तो आप जो है डायरेक्ट पूछा करें, तो मुझे ये खुशी होगी। तो इंशाल्लाह जो है हम इसको जारी रखेंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब का, मेरे भाइयों और दोस्तों का।